बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। अभी उस प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप इरफान हाशमी ऑफिशियल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारा 1 मिलियन का टारगेट है बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, अल्लाह ताला के हुक्म से और आप तमाम दोस्तों के ताउन से हम इसे ज़रूर अचीव करेंगे। वो 4 खबरें हैं जिस पर तफसील से बात करेंगे। पहली खबर, इमरान खान का अडयाला जेल से पैगाम, इसे पाकिस्तान के मीडिया ने नशर नहीं किया, मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया गया, मगर प्रोग्राम्स के अंदर आपको इमरान खान की एक एक गुफ्तगू पर बहस होती हुई नजर आएगी और वो गुफ्तगू जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से उन्होंने कही, इस पर लोग तनकीद भी करते हैं, पॉइंट स्कोरिंग भी जारी है और हिसाब भी बराबर करने की कोशिश की जा रही है। इस पर तफसील से बात करेंगे। और फिर व्यूअर्स, वही हुआ जिसका डर था। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो फजल रहमान साहब हैं, इन्हें एक्टिव कर दिया गया है और ये इसी एक मौके की तलाश में थे जो उन्हें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से चाहिए था। और हुकूमत इन पर तनकीद क्यों नहीं करती, इनके मदरसे के बच्चों को जो उन्होंने दीवारें फैलाकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की इमारत में दाखिल हुए और जिस तरह से शराय दस्तूर के ऊपर, कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के ऊपर हमने इन तमाम लोगों को भागते हुए देखा, लेकिन कोई SHO, कोई रियासत, कोई कानून नाफिज करने वाला इदारा इनको रोकता क्यों नहीं है, आज आपको इसकी वजह भी बताएंगे। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जिन्होंने खान साहब को जाकर कहा कि हमें फजल रहमान साहब के साथ बैठकर बात करनी चाहिए और कायल किया, आज उस तहरीक का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कैसे मुकाबला करेगी और किस मुंह से जाकर इत्तेहाद की बात होगी, क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को गिराने की बात कर रहे हैं। व्यूअर्स, इस पर भी तफसील से बात होगी। फिर व्यूअर्स, मोदी से वजाहत तलब की जा रही है। उनके एयर चीफ ने एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है, मुश्किल में डाल दिया है अपनी हुकूमत को, जब उन्होंने ये कहा कि हाँ, हमारे राफेल त्यारे गिराए पाकिस्तान दें। और अब इसके क्या नताइज निकलेंगे, इसकी तफसील भी शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। और फिर बाऊजी लंदन आ रहे हैं, लंदन क्यों आ रहे हैं और क्या वजह बनी कि पाकिस्तान को छोड़कर वो लंदन आ रहे हैं और आने का उनका मकसद क्या है, इसकी तफसील भी शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। लेकिन व्यूअर्स, आज की जो हाईलाइट है, पाकिस्तान के अखबारात में आपको ये खबर नहीं मिलेगी, पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स के हेडलाइंस में भी खबर मौजूद नहीं है, लेकिन इस खबर को पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स के प्रोग्राम्स में ज़रूर जगह मिलती है। और मतलब की बातें इमरान खान की तकरीर में से, इमरान खान की गुफ्तगू, इंटरेक्शन जो उनके वकला से हुई, जो उन्होंने पैगाम जारी किया और अदालत के बाहर जो लोग गुफ्तगू करते हैं और फिर ट्विटर पर इसको ट्वीट किया जाता है, इस पर तनकीद ज़रूर होगी। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे सहाफ़ी जिन्हें हुकूमत की और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में बोलने वाले सहाफ़ी या जो न्यूट्रल सहाफ़ी हैं उन पर तनकीद करते हुए नजर आते हैं और वही कहते हैं कि देखें ये इमरान खान का नाम इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन वो लोग जो इमरान खान के नाम पर तनकीद करके अपने डॉलर खड़े कर रहे हैं, इसके ऊपर कोई बात क्यों नहीं करता। और बहुत सारे लोग जो हैं वो ताना देते हैं जी कि देखें ये बाहर लोग बैठे हुए हैं और पाकिस्तान में इमरान खान का नाम इस्तेमाल करते हैं और पाकिस्तान आने की बात नहीं करते। द प्रॉब्लम इज कि इमरान खान के बगैर पाकिस्तान की सियासत आधा इंच भी आगे नहीं चल सकती। ये सियासी मंजरनामा इमरान खान के बगैर नामुकम्मल है। इमरान खान पाकिस्तान की सियासत का बादशाह है, कोई इसे माने या ना माने। अगर किसी को खौफ नहीं है तो फिर इमरान खान के ऊपर 300 से ज्यादा मुकदमात क्यों बनाए गए? अगर किसी को डर नहीं है तो इमरान खान के मुकदमात की जो रफ्तार है, कभी आप उसे पहिए लग जाते हैं, पर लग जाते हैं उन केसेस को, और फिर ऐसा वक्त भी हमने देखा कि रात की तारीकी में भी फैसले हुए और दिन के उजाले तक हमने अदालत की समातें पाकिस्तान की उन अदालतों में जो अडयाला जेल में बनाई गई, हमने सब कुछ देखा। लेकिन इमरान खान के मुकदमात को एक ख़ास तरीके से कंट्रोल किया जा रहा है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, और ये खौफ है कि अगर इमरान खान बाहर आ गया तो फिर उसने किसी को नहीं छोड़ना और वो एहतसाब करेगा पाकिस्तान में उन तमाम लोगों का जिन्होंने हमारे मुल्क को आज इस दुराहे पर लाकर खड़ा कर दिया है। व्यूअर्स, जो पहला जुमला है इमरान खान का, क्या कहते हैं कि जो हक पर खड़ा होता है वो हारता नहीं। अल्लाह ताला का कुरान पाक में फरमान है कि मैं किसी ऐसी कौम को तबाह नहीं करता जो हक सच पर खड़ी होती है। हजरत अली का कौल है कि कुफ्र का निज़ाम चल सकता है मगर नाइंसाफ़ी का नहीं। झूठा और धोखेबाज खुद ब खुद बेनकाब होता है। फिर दूसरी बात उन्होंने ये कही कि 9 मई दर हकीकत लंदन प्लान का हिस्सा था, जिसका मकसद ही मुल्क की सबसे बड़ी सियासी कुव्वत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ख़त्म करना था।
جس میں مجھے اور دیگر پارٹی اراکین اور کارکنان کو پہلے سے طے شدہ منصوبے کے تحت جیل میں ڈالا گیا۔ ہمارے مینڈیٹ لوٹ کر چوروں کو ملک پر مسلط کیا گیا، ہم پر ہر طرح کی فسطائیت کے پہاڑ توڑے گئے، ہمارے لوگوں پر گولیاں چلائی گئی اور ہمارے اوپر جھوٹے کیسز بنائے گئے۔ اب انہوں نے نا ایک اور بات کہی ہے، اور مجھے یقین ہے کہ پاکستان میں جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں یا پھر چلیں کسی کو سپورٹ نہیں کرتے، جو پاکستان میں آزاد ہیں، پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے لوگ تو آزاد نہیں ہیں، وہ بات نہیں کر سکتے، ان کو ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر آف ایئر کر دیا گیا، ان کو پروگرام سے نکال دیا گیا۔ میں نے آپ سے کبھی یہ بات نہیں کی، ایک پروگرام میں مسلسل میری اپیرنس ہوتی تھی اور پھر مجھے ایک دن یہ کہا گیا کہ ہم آپ کو مزید پروگرام میں نہیں لے سکتے، تو میں نے اس کو ذرا فالو اس لیے نہیں کیا کیونکہ مجھے پتا تھا کہ یہ زیادہ دن ہمارے سچ کو برداشت نہیں کر سکیں گے اور ہم مسلسل جو پاکستان میں ظلم ہو رہا ہے اس پر بات کریں گے۔ اور پھر خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں نے بطور وزیر اعظم جنرل عاصم منیر کو DGISI کے عہدے سے ہٹایا تو عاصم منیر نے اپنے ذرائع سے بشریٰ بی بی تک رسائی کی کوشش کی، اور میں اس حوالے سے آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں جس پر بشریٰ بی بی نے صاف انکار کر دیا اور میرا ان معاملات سے کوئی تعلق نہیں، لہٰذا میں آپ سے ملاقات نہیں کروں گی۔ اچھا، اب یہ اوبیسلی وہ تمام صحافی جو پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ اسے لفٹ کریں گے اور اس کے اوپر کرٹیسزم شروع ہو جائے گا، بالکل اسی طرح جس طرح اس سے پہلے جنگل کے بادشاہ والی سٹیٹمنٹ خان صاحب کی طرف سے جاری کی گئی، اور پھر اس کے اوپر فیصل واڈا نے کہا کہ بادشاہ کا دل بہت بڑا ہے اور اگر آپ باز نہ آئے تو یاد رکھیے گا کہ جو آپ کی پریزن سیل ہے یہ چھوٹے ہوتے جائیں گے، یہ ان کے الفاظ تھے جو انہوں نے کہے۔ تو یہ سر طاقت اس وقت دکھائی جا رہی ہے اور پاکستان کا کوئی نہیں سوچ رہا، ایک جنگ ہمارے اوپر مسلط کی گئی، جو بھی اس کا نتیجہ نکلا اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیاب کیا دشمن کے خلاف، اب دشمن اپنا منہ چھپا رہا ہے، لیکن آگے وے فارورڈ کیا ہے؟ پاکستان کی جمہوریت کی جنگ کیا پاکستان کی عوام جیت سکے گی؟ یہ فیصلہ آپ تمام دوستوں نے کرنا ہے۔ یہ جو پاکستان میں لکھا جاتا ہے نا جی کہ طاقتوروں یا طاقتور حلقوں کا یہ کہنا ہے، ایک بات آپ یاد رکھیے گا کہ سب سے زیادہ طاقتور اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اس سے بڑی کوئی ذات نہیں ہے، اور طاقت بھی اسی ذات کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ جب کسی شخص کو یا کسی فرد واحد کو طاقت ملتی ہے نا تو اس کے ساتھ ساتھ ذمہ داری بھی آتی ہے، اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ ذمہ داری اگر کوئی نبھائے تو حالات ایسے نہیں ہوتے جو آج پاکستان کے ہیں، اور اگر ذمہ داری نہ نبھائی جائے تو پھر کہیں نہ کہیں غرور کا ایلیمنٹ بھی طاقت کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور طاقت کے ساتھ جب غرور آ جاتا ہے اور آپ کسی کو ختم کرنے کا ارادہ کر لیں اور اپنی طاقت کے بل بوتے پر، تو یہ اللہ تعالیٰ کو چیزیں پسند نہیں ہیں۔ ملک کا سوچیں، پاکستان کی عوام کا سوچیں، چاہے ایک فرد ہو چاہے 1 کروڑ ہو، آپ ظلم کریں گے اس کا اتنا ہی آپ کو حساب دینا پڑے گا۔ اور ویورز، جو چیزیں اس وقت آپ کے سامنے عدالتی محاذ سے آپ کو نظر آ رہی ہیں وہ کیا ہیں کہ کسی جج نے یہ ہمت ہی نہیں کی کہ وہ پوچھ سکتے کہ جناب یہ CCTV فوٹیج تو آپ لے کر آئیں۔ برطانیہ کے اندر جی جگہ جگہ ایکسیڈنٹ ہوتا ہے نا تو باقاعدہ پوچھا جاتا ہے پروسیکیوشن کے پاس کیس لے جانے سے پہلے کہ اگر کوئی وٹنس موجود ہے، کوئی CCTV فوٹیج کسی کے کیمرے کے ڈیش بورڈ سے اگر بن گئی ہے کسی حادثے کی تو آپ ضرور لے کر آئیں۔ کوئی کرائم کہیں پر اگر کسی نے کیا، اس کی ویڈیو موجود ہے تو CCTV فوٹیج کو سب سے پہلے سیکیور کیا جاتا ہے۔ یہ انٹرنیشنل پریکٹسز ہیں، لیکن پاکستان کے اندر جج صاحب اٹھ کر چلے جاتے ہیں جب بار بار بہنوں کو بلایا جائے، اور سوال نہیں کرتے جب CCTV فوٹیج ان کوسچن ہو، اور کسی نے یہ ہمت نہیں کی یہ سوال کیا جائے، ثبوت منگواتے اور اس کی روشنی میں فیصلہ ہوتا، لیکن یہاں پر کسی اور کی روشنی میں یہ فیصلے جو ہیں وہ ہو رہے ہیں۔ خاص طور یہ کہتے ہیں کہ ہم بے قصور ہیں اور ہمارے لوگوں کو ثبوتوں کی عدم موجودگی کے بغیر فیئر ٹرائل کی سزائیں سنائی گئی، ہم تمام عدالتوں میں 9 مئی کی CCTV فوٹیج منگوانے کے لیے درخواست دیں گے۔ میں نے 9 مئی اور 26 نومبر کے قتل عام کی منصفانہ تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن کی سفارش کی، اس کے اوپر درخواست ڈالی، لیکن کسی قسم کی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی۔ پاکستان میں عدلیہ کبھی بھی ایسی نہیں تھی، ڈسگریسفل کا لفظ انہوں نے استعمال کیا جتنی کہ آج ہے۔ پھر سمریال الیکشن کے حوالے سے ایک بہت ہی امپورٹنٹ اعلان خان صاحب کی طرف سے کیا گیا کہ جناب ایک تو پاکستان کی عوام نے یہ خیال کرنا ہے، اس حلقے میں جتنے بھی لوگ ہیں، اگر آپ واقعی پاکستان تحریک انصاف کو چاہتے ہیں کہ وہ جیتے تو سر پھر آپ کو ووٹ دینا نہیں ہے بلکہ آپ کو ووٹ کے اوپر پہرا بھی دینا پڑے گا، اور یہ عمران خان کا پیغام ہے۔ خان صاحب نے کہا کہ سمریال الیکشن میں تمام لوگ بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، اس ظلم کے نظام کے خلاف اپنی واحد طاقت یعنی ووٹ کے ذریعے فیصلہ دیں۔ انہوں نے الیکشن چوری کا پورا پلان بنایا ہوگا، لیکن آپ لوگ
चुकन्ना रहें, फॉर्म 45 लेकर आरओ रिटर्निंग ऑफिसर पोलिंग स्टेशन से निकलें और फॉर्म 47 मिलने तक दफ्तर में मौजूद रहें। धांधली के आगे दीवार बनना है ताकि इस हुकूमत को इसकी मकबूलियत का अंदाज़ा हो सके। सर, मकबूलियत का तो अंदाज़ा इनको हो चुका है, इसीलिए तो कंटेनर्स लगाए जा रहे हैं। मैं आपको बताऊंगा कि समरियाल में इस वक्त क्या सूरत हाल है और वहाँ पर क्या चल रहा है। और जो सबसे अहम नुकता है कि जिस इलेक्शन में आपके डिप्टी कमिश्नर या इंतज़ामिया ब्यूरोक्रेसी से आप जो आरओ है या जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं वो लिए जाएंगे, तो आप समझ जाएं कि वहाँ मर्जी का नतीजा हासिल किया जाएगा। जैसे 2024 के जनरल इलेक्शन में हुआ वैसे ही ज़िमनी इलेक्शंस में हो रहा है। अच्छा जी, समरियाल में धांधली की तैयारी कर ली गई है और आलिया हमजा ने एक ट्वीट की जिसमें उन्होंने क्या लिखा कि बड़े बड़े कंटेनर्स लाकर खड़े कर दिए गए हैं। और वहाँ पर मुझे हैरानगी होती है कि ये जो हमाद अजहर साहब थे उन्होंने कहा जी कि बड़े अच्छे इंतजामात हैं और हम जो तवक्को कर रहे थे ऐसा कुछ नहीं है, हमें मौका दिया जा रहा है कैंपेन करने का। तो आलिया हमजा ने ऑब्वियसली उनकी एक ट्वीट आई ओपनर है, विसल ब्लोअर है, और जो हमाद अजहर साहब बेनिफिट ऑफ द डाउट निज़ाम को देना चाहते थे, आलिया हमजा ने इसका पर्दा चाक किया और वो ये कहती हैं कि हमारे बैनर्स को फाड़ा जा रहा है। अभी करते क्या हैं जी कि इधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैनर्स लगा कर गए, तो फिर एक पूरी टीम हल्के में इस वक्त राउंड कर रही है और उनकी ड्यूटी ये है कि जहाँ भी आप बैनर्स पोस्टर्स देखें इनको आपने फाड़ देना है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और उसको रिप्लेस करना है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ, ताकि एक माहौल बन सके, एक क्रिएट किया जा सके एटमॉस्फेयर के जनाब हम देखें यहाँ पर मकबूल हैं, हल्का हमारा है, हुकूमत हमारी है और इस हुकूमत में इस हुकूमत के ज़रिए हम इलेक्शन भी जीतने वाले हैं। ये उनकी एक प्लानिंग थी। अब आलिया हमजा ये कहती हैं कि पहले दिन से ग्राउंड पर फ़ाखिर भाई की ईएमसी हमारी साथ उनकी मौजूद है, यानी इलेक्शन जो उनकी अपनी टीम का उन्होंने हवाला दिया और फिर लो प्रोफाइल रहकर हमें अपनी कैंपेन चलानी पड़ी क्योंकि बाकी पार्टियों के बरक्स हम पर ज़मीन आज भी तंग है। कल जिस तरह मीडिया और हमारे कारकुनों पर तशद्दुद हुआ और पुलिस गर्दी हुई वो भी तमाम दुनिया ने देखी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पुरअमन जमात है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाद आवाम की हाकमियत पर यकीन रखती है। मेरे समरियाल वालों, आप आवाम हैं, आम नहीं। वोट आपकी ताकत है और वोट को इज़्ज़त देने से वोट की हिफाजत आपने करनी है। अब जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ थी, ये तो खान साहब ने बातें कर दी। व्यूअर्स, आज सलमान अकरम राजा साहब राना सनाउल्लाह की उस बात का उन्होंने जवाब दिया जो उन्होंने एक इंटरव्यू में कही कि इमरान खान 2-3 बरस के लिए जेल में रहेंगे और इससे पहले वो बाहर आते हुए हमें नज़र नहीं आ रहे। और फिर उन्होंने काजी फ़ैज़ ईसा का भी हवाला दिया कि काजी फ़ैज़ ईसा को उन्होंने मजबूत किया, नफ़रत जिस तरह से वो इमरान खान से करते थे इसका उन्होंने बदला लिया है। ये उनके अल्फाज का जो निचोड़ है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। राना साहब कहते हैं कि इमरान खान अभी 2-3 साल जेल में रहेंगे, अगर ऐसा होता है तो क्या फ़ायदा होगा, ये उन्होंने सवाल पूछा। तारीख़ में कुछ शख्सियात ऐसी होती हैं जो मेरी आपकी तरह नहीं सोचती, उनकी नज़र तारीख़ के धारे पे होती हैं। ये चीज़ें लोगों की समझ में नहीं आती क्योंकि लोग इमरान खान नहीं हैं। अब देखें, मैंने इससे पहले भी बात की कि ताकतवरों के साथ यानी ताकतवर के साथ आपको गुरूर भी आ जाता है, तो आपको इस चीज़ से बचना है। जब आपको अल्लाह ताला ताकत देता है तो फिर आपको ये भी सोचना पड़ेगा कि आपने इस ताकत को इस्तेमाल कैसे करना है। तो ये लफ्ज़ ताकतवरों का आइंदा हमने इस्तेमाल नहीं करना। आपको मौका मिले तो आपने ज़रूर कहना है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट या वो हल्के जिनका सियासत में कोई ताल्लुक़ नहीं है लेकिन वो अपना भरपूर किरदार अदा आपको करते हुए नज़र आते हैं। व्यूअर्स, मैं आपको खबर है कि ये भी दे दूँ, चूँकि यहाँ पर मामला है शख्सियात का, जो शख्सियात तारीख़ के कूड़ेदान में जाएंगी और इनका कोई नाम लेवा नहीं होगा। पिछले डिक्टेटर्स जो आए इस मुल्क के अंदर, क्या जनरल अयूब का या फिर जनरल ज़िया का, जनरल परवेज़ मुशर्रफ का या फिर किसी और का कोई नाम लेता है? कोई नहीं लेता। इनकी तारीख़ ने जो हालत की वो आपके सामने है और वो लोग जो पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए काम करते रहे, सिर्फ उसका नाम इस जमहूरी सेटअप में ज़िंदा रहेगा और जो कुर्बानियाँ दे रहे हैं सियासत के मैदान में पाकिस्तान की आवाम के लिए अपनी आज़ादी को कुर्बान करके, उनका नाम हमेशा ज़िंदा रहेगा। फिर मैं आपको ये भी खबर दे दूं, केपी में अब हमने इससे पहले भी ये बात कही तो बहुत सारे दोस्त नाराज़ हो गए कि आप फजल रहमान साहब से आपको क्या मसला है, और एक अच्छा माहौल चल रहा है, हम जाकर उनसे मिलते हैं, वो हमें प्रोटोकॉल देते हैं, हमने कई खाने खाए, उन्होंने भी कई खाने खाए और बिल भी, वो आपको याद होगा कि बिल का भी जिक्र हुआ, तो बहुत सारे दोस्त जो थे वो नाराज़ हो गए। तो अब पता आपको चलेगा कि केपी हुकूमत के पीछे फजल रहमान साहब को लॉन्च कर दिया गया और ख़बर व्यूअर्स केपी से आ रही है कि मज़ीद सख्तियाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर बढ़ेंगी। केपी के अंदर टफ़ टाइम देने के लिए जमीयत उलमा इस्लाम ने खैबर पख्तूनख्वा में करप्शन जिस तरह से जो अकरबा परवी बत इंतज़ामी
اور امن و امان کی جو بگڑتی ہوئی صورتحال ہے، اس میں انہوں نے نعرہ یہ لگایا کہ ہم اس حکومت کے خلاف اعلان جنگ کر رہے ہیں۔ تو آپ تو اتحاد کرنے کے لیے چلے تھے فضل الرحمان صاحب سے، یہ کیا ہوا؟ فضل الرحمان صاحب کس کے کہنے پر آج پاکستان کی جو سب سے مقبول جماعت کی حکومت کے پی کے اندر موجود ہے، اسے ختم کرنے کے لیے میدان میں اتر رہی ہے۔ اچھا، ایک انہوں نے اور بات بھی کہی کہ 29 جون کو بٹگرام میں فضل الرحمان کی قیادت میں تاریخ ساز اجتماع کا انعقاد کیا جائے گا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ہزارہ میں بھی، ہری پور کے اندر بھی ایک جلسے کی وہ بات کر رہے ہیں کہ ہم اس جلسے کا، اس پوری تحریک کا آغاز جو ہے وہ ہم کرنے جا رہے ہیں۔ مائنز اینڈ منرلز بل کے خلاف بھی جے یو آئی خیبر پختونخوا عوامی مہم چلائے گی۔ عید الاضحیٰ کے بعد پہلا تاریخ ساز جو احتجاج ہے وہ ہزارہ ڈویژن سے ہوگا۔ تو سر، یہ بہت بڑا امتحان ہے پاکستان تحریک انصاف کا۔ جن لوگوں کے ساتھ آپ اتحاد کرنے کی بات کر رہے تھے کہ حکومت کو گرایا جائے، آج وہی لوگ آپ کے خلاف آ کر کھڑے ہو گئے، کیونکہ یہ وہ ڈیل تھی جو آپ کو نظر نہیں آ رہی تھی، پاکستان کی عوام کو نظر آ رہی تھی۔ اگر کسی کو نظر نہیں آ رہی تھی یا جان بوجھ کر انہیں آنکھیں بند کی، وہ آپ کو اسد کیسر صاحب ہوں گے۔ انہوں نے اس پورے معاملے کو انیشیٹ کیا۔ پھر بیرسٹر گوہر ہیں، باقی لوگ بھی جا کر ملے۔ سلمان اکرم راجہ، بیرسٹر علی ظفر کی ملاقات ہوئی 26ویں ترمیم کے موقع پر، اور پھر اس کے بعد بھی ملاقاتیں ہوتی رہی کہ آئیں ہمارے ساتھ اتحاد کریں، اور عمران خان کو جا کر یہی لوگ بریف کرتے رہے کہ خان صاحب بڑا زبردست ہو جائے گا کہ ہم اکٹھے ہوں اور ایک بڑی تحریک چلے۔ تو جیل سے یہ بار بار پیغام آیا۔ عمران خان کے سامنے جو حالات آپ رکھیں گے نا کہ فضل الرحمان سے جی بڑی اچھی بات ہوئی ہے، جا کر یہ لوگوں نے کہا ہوگا نا کہ فضل الرحمان ہمارے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں، تو خان صاحب نے کہا ہوگا ٹھیک ہے یار، اگر فضل الرحمان آ رہا ہے اور اسے احساس ہو گیا اپنی غلطی کا تو بسم اللہ۔ لیکن آج آپ کو پتہ چلے گا کہ فضل الرحمان علی امین گنڈا پور کی اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو گرانے کے لیے اس وقت میدان میں آ رہا ہے۔ تو کیا حل ہے آپ کے پاس؟ آپ کے پاس کوئی حل نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی سب سے بڑی غلطی پتہ کیا ہے؟ یہ دیر کر دیتے ہیں ہر کام کے اندر۔ آپ نے گولڈن اپرچونٹیز اپنے ہاتھ سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے کی، اور وجہ کیا ہے کہ رونگ نمبرز ہیں۔ وہ رونگ نمبرز فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، وہ ماحول ایسا بنایا جاتا ہے جس سے غلط فیصلے عمران خان سے کروائے جائیں۔ عمران خان کو غلط انفارمیشن جب آپ بھیجیں گے تو غلط فیصلے ہوں گے نا، اور یہی کچھ عمران خان کے لیے ایک مسئلہ تھا، اس لیے انہوں نے خود سے اب تحریک کو لیڈ کرنے کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے۔ میں بھی آپ کو خبر یہ بھی دے دوں کہ نواز شریف صاحب اب لندن یاترا کر رہے ہیں اور لندن روانہ ہونے کے لیے تیار ہیں۔ جی ذرائع سے خبر جو آ رہی ہے اطلاع کے مطابق آج لندن روانہ ہوں گے، اور وہ عید الاضحیٰ برطانیہ میں ہی کریں گے۔ نواز شریف اپنا میڈیکل چیک اپ کروانے کے بعد عید گزار کر پاکستان واپس آئیں گے۔ تو ان کی عید بھی پاکستان میں نہیں ہے، بلکہ عید ان کی دوسرے ملک میں۔ اچھا، اس میں اب کمپیریزن آپ نے یہ نہیں کرنا کہ یار تسی بھی تے باہر بیٹھے ہو۔ سر، ہم تو اپنے بچوں کی روزی روٹی پچھلے کئی برسوں سے یہاں پر کما رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور روزی روٹی کے چکر میں اپنے ملک کو چھوڑ کر آئے، اور ہم نے اب تصویروں کے اندر اپنے پیاروں کو بڑے ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ یہی ہے نا، اپنے پیاروں کے جنازوں کو ہم کندھا نہیں دے سکے اس پردیس میں رہ کر۔ سر، آپ کی تو حکومت ہے پاکستان کے اندر، آپ کو ایسی کیا ضرورت محسوس ہوئی کہ آپ عید جو ہے وہ پاکستان کو چھوڑ کر برطانیہ میں کر رہے ہیں؟ سر آپ کریں، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن جب ایک کمپیریزن ہوتا ہے نا لیڈرشپ کا، اور آپ کی تصویریں اور آپ کے بارے میں جو آپ کی پارٹی غلطیاں کر رہی ہے، تو پھر آٹومیٹکلی لوگ اس چھوٹی سی بات پر بھی تنقید کریں گے کہ بھائی جان کی کرن چلے نے لندن۔ تو یہ لندن یاترا کی کہانی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ میں آپ کو خبر ایک یہ بھی دے دوں کہ مودی سے وضاحت طلب کر لی گئی ہے، اور خبر کے مطابق پاک فضائیہ کے ہاتھوں اپنے ہتھیار گرائے جانے کے بھارتی فوج کے اعتراف کے بعد بھارتی اپوزیشن جماعت کانگریس کی جانب سے مودی سرکار پر سخت تنقید کی جا رہی ہے۔ اور کانگریس کے صدر ملک ارجن انہوں نے کیا کہا کہ مودی حکومت قوم کو گمراہ کر رہی ہے۔ صدر نے پاک فضائیہ کے ہاتھوں بھارتی فضائیہ کے طیاروں کے گرنے پر پارلیمنٹ کا اجلاس بلانے کا مطالبہ کر دیا، اور پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی کی شرائط بھی سامنے لانے کا مطالبہ کر دیا۔ انہوں نے کیا کہا کہ امریکی صدر ٹرمپ بار بار جنگ بندی کا معاہدہ کرانے کے دعوے کر رہے ہیں۔ نریندر مودی دعووں کی وضاحت دینے کی بجائے انتخابی مہم میں مصروف ہیں اور جنگ بندی کی تفصیلات سامنے لانے سے بچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو سر، یہ مودی حکومت اس وقت ایک مشکل میں آپ کو نظر آئے گی جو کچھ اس وقت وہاں پر ہو رہا ہے۔ ویورز، یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی۔ اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔